आपने अपनी जिंदगी में सहाफत का आगाज जिंदगी से किया, यानी जो मुझे शोहरत मिली वो जिंदगी से मिली। पाकिस्तान से भी दो साल बढ़े लेकिन बड़े समार्ट हैं अभी तक। पाकिस्तान तो कमजोर हो गया, पेट खराब हो गया, कभी सर में दर्द हो गया। पाकिस्तान को कौन सी बीमारी है आज? ये पाकिस्तान की ऐसी बीमारी है। बेचता कौन है, वो टिकते क्यों नहीं है, उसके पीछे है कौन? जिनके पास ताकत होती है वही खलल डालते हैं ना। सदारती निजाम चाहिए, कभी हमें पार्लियामानी निजाम चाहिए, कभी फौजी हुकूमत चाहिए। ये जो कभी और हमें है, ये कौन किसकी आवाज़? हम खुद ही हैं, हम किस किस को हम कहें अब? नाउज़ बिल्ला, हम उनका नाम तो ले सकते हैं। हाँ, नाम ले सकते हैं। वो शौकिया होती है, शौकिया होती है। हाँ, मुल्क को चलाने में भी शौक होते हैं, हर आदमी का ये शौक होता है। पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा की हैं उन लोगों ने जो पाकिस्तान से बहुत मोहब्बत करते हैं। अच्छा, मोहब्बत करने वाला किसी को नुकसान कैसे पहुंचा? वो पहुंचाता है, क्योंकि मोहब्बत करने वाले को खामियां नजर नहीं आती। उसको अपनी खामियां भी नजर नहीं आती। क्या पाकिस्तान सदारती निजाम का मुतहम्मल हो सकता है? अगर पाकिस्तान के लोग फैसला करें। सुबाई खुद मुख्तारी आड़े तो नहीं आ रही? देखिए, असल ये सुर्खी किसने चलाई थी, बदमाश हुकूमत का खात्मा हो गया जब शरीफ हुकूमत खत्म हुई थी? देखिए, उस वक्त अगर ये सुर्खी न लगती तो आप मुजीब और रहमान शामी इस अखबार के मालिक हो ना होते, ना होते, ना होते। ये जो पाकिस्तान के अंदर लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि हम मुल्क में सदारती निज़ाम हुकूमत लाना चाहते हैं, इसकी वजह क्या हो सकती है? क्या ये पार्लियामानी निज़ाम करप्ट है? पार्लियामानी निज़ाम नहीं, इस मुल्क को सदारती निज़ाम की ज़रूरत है। लेकिन हम तो तीसरा निज़ाम भी देखते रहे ना। जब बेटे के पाँव में बाप का जूता आ जाए तो फिर उसकी बात सुननी पड़ती है, उसको अब नज़रअंदाज नहीं करता। पाकिस्तान के अवाम का और मुल्क का मुस्तकबिल क्या देखते हैं अगर ये पाँच साल गुजार गए? यानी वो अचानक कहीं से उठ के ना नहीं आ गए, इख्तदार पर नहीं आ गए। पाकिस्तानी सियासतदानों का और हुक्मरानों का होगा क्या? वो क्लीन बोल्ड हुए, अगर ये नाकाम हो गए तो अगला रास्ता क्या है? देखिए, फिर इलेक्शन होने चाहिए। फिर इलेक्शन होने चाहिए? हाँ। फिर यही आएंगे? नहीं, वो भी नाकाम हो जाएंगे। अब इमरान खान साहब आ गए, आइंदा कौन आता दिखाई दे रहा? आइंदा आप देखिए। सर, जो नवाज शरीफ साहब ने जंग लड़ी जेल तक पहुँच के, उन्होंने कुछ चोरी की थी? देखिए, ये मामला तो अभी तक अदालतों में है। बता दें आपका दिल क्या कहता है, उनकी जाती जंग थी या किसी और के लिए? कानूनी फैसला तो अदालत कर सकती है। अदालत के पहले फैसले अच्छे थे या आपके फैसले अच्छे? नहीं, अभी तो एक तसलसल में जा रही है। नवाज शरीफ मजलूम है या वाकई करप्ट? ना मजलूम कहता हूँ और ना मैं उनको दयानतदार कहता हूँ। कोई एक लफ्ज बोलें उनके लिए, एक जुमला। नवाज शरीफ एक सियासतदान थे और हैं। उनका मुस्तकबिल क्या है? ये अपनी मर्जी से काम करते हैं या इसके पीछे कुछ अवामल कारफरमा होते हैं? मर्जी क्या चीज़ है कि मुस्तकबिल में इमरान खान और नवाज शरीफ एक दूसरे के आसपास होंगे? और एक जमाने में उन्होंने नवाज शरीफ से भी इत्तेहाद किया। इसका मतलब इमरान खान नवाज शरीफ के पास किसी तीसरे के मुकाबले में आ सकते हैं? यानी अब ये हो सकता है। अब तेरा क्या होगा कालिया? कालिया, ये जुमला किसके ऊपर आएगा? इमरान खान साहब। सर, इमरान खान और बिलावल की लड़ाई में फायदा किसको हो रहा है? तो फिर मैं आपसे ये पूछ सकता हूँ कि सियासत में बेहूदगी का रवाज कब हुआ? पूछ जी। बड़ा तारीखी जुमला, ठीक है ना? बिलावल को उर्दू सीखनी चाहिए। हाँ, वो काफी बेहतर कर ली है उसमें। ये स्लिप ऑफ टंग है किसी मेल को फीमेल कहना या जज्बाती? मेरा नहीं ख्याल, अब पंजाब गवर्नमेंट से था। ये इल्जाम प्लस इल्जाम इक्वल टू इल्जाम। नवाज शरीफ वर्सेस शहबाज शरीफ, इन दोनों में से किसका रोशन मुस्तकबिल है? आइंदा कोई जर्नैल, कोई डिक्टेटर मीटिंग के लिए तो नहीं बुलाएगा अखबार के मलकान को? तबादला ख्याल में क्या आ रहा है? शहबाज शरीफ कब वापस जा रहे हैं? लंदन में आप बैठे हैं, खबर मुझसे आप पूछ रहे हैं? आप भी मेरे सामने बैठे। हाँ, तो मेरा ख्याल है उनको आपने कश्मीर का लियाकत अली खान क्यों करार दिया था? असल में देखिए, वो सर क्या आप जब टीवी पर बैठते हैं, जो लिखते हैं, जो जुबान से बोलते हैं, वो बात दिल से होती है या देखिए जुबान की होती है? हम परफॉर्मर नहीं है, हम आप पेशन गोई नहीं करते पीरों वाली। हम वही कहते हैं या लिखते हैं जो हमारे दिल में होता है। तो आपके ऊपर फिर इल्जाम क्यों लगते हैं? इल्जाम लगाने वाले मेरे इस शो का पूरा थीम है, जो इल्जाम होते हैं डिस्कस करूं। हाँ, बिल्कुल करें। एक कितने बड़े सहाफी को अगर कोई ये कहे कि आप नून लीग के बंदे हैं, कट्टर नून लीग हैं, पेरोल के ऊपर हैं, क्या सोचते हैं उसके ऊपर? मुझे मेरा ख्याल है ये बात पेरोल वाली बात तो किसी सोशल मीडिया के ऊपर लोग कहते हैं। सोशल मीडिया में तो हर किस्म। एक मेरे सामने बैठे हैं मुजीब और रहमान शामी, ठीक। एक थे शेख मुजीब और रहमान, ठीक। उन्होंने बांग्लादेश छीन लिया हमसे, ठीक। और आपके बारे में कहा जाता है आपने रोजनामा पाकिस्तान छीन लिया। उन्होंने भी पाकिस्तान छीन लिया और मैंने भी पाकिस्तान छीन लिया। मैंने किसी से नहीं छीना, एक रुपए में खरीदा सर। हाँ, बताता हूँ सर, ये वाहिद अखबार है जिसका केस आज भी अदालत में जेरे बहस। हाँ जी, वो भी एक बड़ी लंबी कहानी है। इनके वोट से आम जमहूरियत का सर चश्मा हमारे मुल्क में है, होना चाहिए। ये सहाफी सहाफत और प्लाट लाजम व मुलजूम क्यों है?
इसलिए जो लोग टीवी और अखबार के मालिक हैं वो तो इस्तेसाल करते हैं मेरे साफी भाइयों के, उनकी हकूक मारते हैं, उनके हकूक गजब करते हैं। हाँ, ऐसा भी बाज़ औक़ात होता है। सर, आप पहले एक कारोबारी शख्सियत थे या पहले सहाफ़ी? मैं तो सहाफ़ी था और सहाफ़ी हूँ। इमरान खान साहब जो थे, एक अरसा तक हमने उनको बहुत सपोर्ट किया। वो आप समझते हैं आपने अच्छा किया था? हाँ बिल्कुल समझते, अच्छा किया। आपका एक दोस्त जिनके नाम है नजम सेठी साहब, वो प्रोग्राम में ये कहते हैं इमरान खान साहब ने तीसरी शादी कर ली या करने जा रहे हैं, खबर दे रहे हैं, पेशनगोई कर रहे हैं, इसके ऊपर तो उनको सजा तो नहीं मिलनी चाहिए? कि किसी की ज़ाती ज़िंदगी के बारे में गैर मोहतात गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इमरान खान तीसरे मरहले से भी गुजरेंगे, नेल्सन मंडेला तो नहीं बनने जा रहे? तीसरे मरहले से क्या मतलब आपका, शादी? हाँ, ये मैं नहीं कह सकता, ये सहाफत का मजाज नहीं, ये मजाज। खादम आला जो थे पंजाब के साबिक, उनके साथ आपका रिश्ता क्या है? उनके साथ वही रिश्ता है जो आपके साथ है, कोई पार्टनरशिप नहीं है? किस बात की पार्टनर? ये पेट्रोल पंप के सारे ब्लंडर थे? नहीं नहीं, आप एक बात बता रहे हैं नून लीग अच्छी है, मैं क्यों मानूंगा उस बात को? मैं मुतलक हमायत नहीं करता। मुतलक हमायत नहीं करते, गैर मुतलक। हाँ नहीं नहीं, आप पता नहीं आप गोरख धंधा जो है उसमें आप फंस जाते हैं या दूसरों को फंसा लेते हैं। इतने पुराने सहाफी का भी कोई रोल मॉडल हो सकता है? हाँ जी, होना चाहिए। कौन है वो? मैं खुद हूँ। आपने कितनी किताबें पढ़ी आज तक? तो गुनाहों का और किताबों का कोई हिसाब नहीं। शेर व शायरी से बड़ा लगाव है आपको, मुझे अपना पसंदीदा शेर सुनाए आज। खुदी न बेच गरीबी में नाम पैदा नाम कर, पैदा कर। लिबरल हैं आप? आप लिबरल, लिबरल तो होना चाहिए, हर मुसलमान लिबरल होता है। फिर हुसन प्रस्त भी होना चाहिए। हुसन जिस रंग में होता है जहाँ होता है। ये जो सहाफ़ी होता है, ये जो किताबें पढ़ने वाला इंसान होता है, इसको पता है ये मिठास क्या है प्यार मोहब्बत और इश्क की? ये तो एक बुनियादी चीज़ है, आपके अंदर घुसी है। जब मैं नाजुक तो एक हिस्सा है हमारी ज़िंदगी का, गोरख धंधे में ही रहे हैं ना, लगाऊं अलिफ पे जाऊं। कोशिश यही है कि अलिफ वाला धंधा। मेरी दुआएं आपके साथ हैं, आप तो नौजवान हैं, आपके अंदर बड़ा टैलेंट है, आपका बड़ा मुस्तकबिल है। थैंक यू, मुझे अपनी जवानी याद आती है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। आप देख रहे हैं गोरख धंधा अब्रार कुरैशी के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? अबरार कुरैशी एक मरतबा फिर गोरख धंधा के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का गोरख धंधा एक ऐसे शख्स के साथ होगा जिसके बारे में ये कहा जाता है कि ये पाकिस्तान से भी 2 साल बड़े, सहाफत के अंदर इनका एक बड़ा नाम, इन्होंने बेशुमार जो सहाफत के सुरखेलों में जिन लोगों का शुमार होता है उसमें ये शामिल है। रोज़नामा पाकिस्तान के ना सिर्फ मालिक बल्कि एक सहाफ़ी होते हुए एक अदारे को भी रन करते हैं और बेशुमार चीज़ें भी हैं। इस प्रोग्राम का जो थीम है, हम लोगों से एक रूटीन के सवाल भी पूछते हैं, वहीं पर हम सियासतदानों का एहतसाब करते हैं जो करप्शन करते हैं, इकतदार में होते हैं, अवामी हक राय दही को ले कर हुकूमत के ऐवानों में पहुँचते हैं, वहीं पर उन लोगों के ऊपर इल्ज़ाम भी लगते हैं। लेकिन कोई शख्स, कोई ऐसा सियासतदान, कोई सहाफ़ी इस चीज़ से खाली नहीं है कि जिसके ऊपर कोई इल्ज़ाम ना हो, जिसका कोई इत्साब करते हुए को पसंद ना करे। और आज के जो गोरख धंधा में मेरा साथ देंगे एक बड़ा नाम जिनको कहते हैं मुजीब और रहमान शमी साहब, और इनसे आज मेरी गुफ्तगू शनीद होगी और मुख्तलिफ पहलू के ऊपर बात करेंगे और इस शख्स से हम ये बात पूछेंगे कि ये जो सहाफ़त है, एक सहाफ़ी जो इतना पुराना हो उसको उस तरह से मुल्की हालात, इकॉनमी, सब चीज़ों के बारे में इल्म होता है जैसे एक घर के सरबराह को अपने बच्चों के बारे में मालूम होता है। और सहाफ़ी से के अंदर ना सिर्फ बेशुमार राज पोशीदा होते हैं बल्कि वो हर चीज़ जो होती है उसके कलम के नीचे से, उसके कैमरे के सामने से वो चीज़ें गुजरती हैं, वो बयान करता है, वो जो ज़बान का इस्तेमाल करता है। हमने देखना यह है कि एक अच्छा सहाफ़ी जो होता है वो अपने दिल की बात करे तो वो ठीक है, या कि वो हकाई के ऊपर बात करे तो अच्छा होता है। तो बेशुमार ऐसी मुनफरद चीज़ें मुजीब और रहमान शामी साहब से बात करने के बाद आपकी नज़रों से, आपके दिमाग से होते हुए गुजरेंगी जो इससे कबल शायद ही आपने सुनी हो। शामी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, आपका बेहद शुक्रिया आपने मुझे वक्त दिया। बहुत मेहरबानी, आप तशरीफ लाए। आपकी सेहत कैसी है? अल्लाह का शुक्र है। पाकिस्तान से भी 2 साल बड़े लेकिन बड़े स्मार्ट हैं, अभी तक पाकिस्तान तो कमज़ोर हो गया। देखिए ये कमज़ोरी और नातवानी ये भी हिस्सा है ना ज़िंदगी का, ये कोई मुस्तकिल कैफियत नहीं है। सही, कभी कोई बीमारी आ जाती है, आपको भी फ्लू हो जाता है, मुझे भी हो जाता है, कभी बुखार हो गया, कभी पेट ख़राब हो गया, कभी सर में दर्द हो गया। पाकिस्तान को कौन सी बीमारी है आज? पाकिस्तान की जो बीमारी है वो मेरा ख्याल है कि एक
ایک تسلسل نہ ہونا ہے, تسلسل نہ ہونا ہے. یعنی پاکستان جو ہے اس کا جو نظام ہے اس میں جھٹکے بہت لگتے ہیں, تبدیلی بہت آتی ہے ابرپٹلی, اور یہ پاکستان کی ایسی بیماری ہے جیسے آپ یعنی کسی کو مرض ہو جائے تو وہ ایک دن ہومیوپیتھ دوا کھائے, دوسرے دن ایلوپیتھ کے پاس پہنچ جائے, تیسرے دن کسی حکیم کو نبض دکھا رہا ہو, وہ تو مر گیا بیچارہ, تو وہ تو پھر اس کے لیے مشکل ہو جاتی ہے نا. تو پاکستان کے جو بہی خواہ ہیں, پاکستان کے جو طاقتور لوگ ہیں, پاکستان کے جو بڑے ہیں, ان کہیں ایک جگہ ٹکتے نہیں ہیں. وہ ٹکتے نہیں ہیں, یعنی ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ بیچتا کون ہے؟ وہ ٹکتے کیوں نہیں ہیں؟ اس کے پیچھے ہے کون؟ یہ آپ کیا کہیں گے, ہم سب خود ہی ہوتے ہیں. یعنی ایک قوم ہوتی ہے نا, اس کا ایک مزاج بن جاتا ہے. جو داغ نے کہا ہے نا, کعبے کی ہے حوث, کبھی کوئے بتاں کی ہے, مجھ کو خبر نہیں میری مٹی کہاں کی ہے. تو کبھی ہمیں صدارتی نظام چاہیے, کبھی ہمیں پارلیمانی نظام چاہیے, کبھی فوجی حکومت چاہیے, کبھی سیاسی لوگ چاہیے. یہ جو کبھی اور ہمیں ہیں, یہ کون کس کی بات ہے؟ ہم خود ہی ہیں, ہم کس کس کو کہیں؟ اب دیکھیں نا یہ بات, نعوذ باللہ, ہم ان کا نام تو لے سکتے ہیں. ہاں, نام لے سکتے ہیں, اور ظاہر ہے کہ جب یعنی جو ملک کا نظام جو ہے اس میں کوئی خلل پڑتا ہے تو جن کے پاس طاقت ہوتی ہے وہی خلل ڈالتے ہیں نا. لیکن ہوتا یہ ہے کہ بعض اوقات وہ جو مداخلت ہے وہ مجبوری بن جاتی ہے, اور بعض اوقات وہ شوقیہ ہوتی ہے. شوقیہ ہوتی ہے؟ ملک کو چلانے میں بھی شوق ہوتے ہیں؟ ہر آدمی کا یہ شوق ہوتا ہے, یہ ملک میں بہتر طریقے سے چلا سکتا ہوں. اب دیکھیں نا, جس پاکستان جب بنا ہے تو اس کے بعد ہمارے جو فیلڈ مارشل ایوب خان تھے, ہاں, ان کو یہ شوق ہوا کہ یہ ملک زیادہ بہتر طریقے سے میں چلا سکتا ہوں. انہوں نے اپنی کتاب لکھی, اس کے اندر لکھا ہے کہ بڑے منصوبے بنایا کرتے تھے, سوچا کرتے تھے, عمل نہیں کرتے تھے. نہیں, وہ عمل تو پھر کیا نا جب مارشل لگا دیا. تو ان کا خیال تھا کہ اس ملک میں جو دستور بنا ہے وہ غلط ہے, عوام کے پاس براہ راست ووٹ دینے کا حق نہیں ہونا چاہیے, پارلیمانی نظام نہیں ہونا چاہیے, اس ملک کو صدارتی نظام کی ضرورت ہے. اچھا, میں اسی طرف آنا چاہ رہا تھا. آپ جیسے ایک زیرک صحافی سے اگر میں یہ پوچھوں کہ دنیا کے 58 اسلامی ممالک ہیں, ان میں سے کوئی ایک درجن کے قریب ہے جہاں پہ پارلیمانی نظام حکومت ہے, باقی سب صدارتی ہے یا بادشاہت ہے. یہ جو پاکستان کے اندر لفظ استعمال ہوتا ہے کہ ہم ملک میں صدارتی نظام حکومت لانا چاہتے ہیں, اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ کیا یہ پارلیمانی نظام کرپٹ ہے, کمزور ہے اس وجہ سے؟ دیکھیے, کرپشن جو ہوتی ہے نا وہ افراد میں ہوتی ہے, نظام جو ہے نا افراد چلاتے ہیں. کوئی نظام افراد, یعنی کوئی بھی دنیا کا نظام ہے, آپ دیکھیے اس ملک میں, اس دنیا میں ایسی پارلیمانی جمہوریتیں موجود ہیں جو کرپٹ ہیں, ایسی ہیں جو بڑے اچھے طریقے سے کام چلا رہی ہیں, ایسی صدارتی نظام ہے کی حکومتیں ہیں, صدارتی حکومتیں ہیں جہاں کرپشن بہت ہے اور جہاں لوگوں کو بڑی شکایات ہوئی ہیں, بڑے مضبوط لوگ رہے ہیں وہاں. ٹھیک ہے, اور آپ دیکھ لیجئے کتنے مضبوط لوگ رہے ہیں. آپ عراق کو دیکھ لیں, آپ لیبیا کو دیکھ لیں, آپ یہ آپ کی وہ کتنے کتنے اسپین میں ایک زمانے میں, پرتگال میں کتنے طاقتور لوگ ہوتے تھے, چلے گئے. سر, ملک میں صدارتی نظام یا پارلیمانی؟ دیکھیے, اصل بات یہ ہے کہ نظام جو ہے نا کوئی بھی ہو سکتا ہے, صدارتی نظام بھی ہو سکتا ہے, پارلیمانی نظام بھی. اچھا, کون سا؟ لیکن ہر وقت نہیں ہو سکتا. اچھا, کون سا؟ دیکھیے, اچھے کی بات یہ, دیکھیے جو آپ کو اچھا لگے. یعنی ملک کا جو نظام ہے نا, ملک کو بنانے والے, ملک کے رہنے والے عوام چلاتا سیاست کرتے. لیکن ہم تو تیسرا نظام بھی دیکھتے رہے نا. دیکھیں, اس وقت ایک معیاری بات ہے نا, ایک گھر کے رہنے والے ہیں ہم, ایک گھر کے اندر 10 افراد ہیں, ماں ہے, باپ ہے, بیٹے ہیں, بیٹی ہے. اب وہ جو گھر کے رہنے والے ہیں نا, وہ فیصلہ کرتے ہیں نا گھر کو ڈیکوریشن کیسے ہم نے کرنا. اگر وہ اختیار ان کے پاس نہ ہو تو صرف باپ ہی وہ گھر نہیں چل سکتا. پھر میں خود ایک باپ ہوں نا, میں مجھے معلوم ہے کہ میں اکیلا فیصلہ نہیں کر سکتا. ایک ایسی سٹیج آتی ہے, آپ کو فیصلے
کنسنسس سے کرنے پڑتے ہیں, باپ کے پاس بھی وہ اختیار حاصل نہیں ہوتا. ہمارے یہاں کہتے ہیں جب بیٹے کے پاؤں میں باپ کا جوتا آ جائے تو پھر اس کی بات سننی پڑتی ہے, اس کو اب نظر انداز نہیں کر سکتے, نظر انداز نہیں کر سکتے. سر, عمران خان کی پارٹی سیاسی پارٹی ہے, سیاسی جماعت ہے, ظاہر ہے. عمران خان صاحب کا مستقبل اگر روشن ہوا, کامیاب ہو گئے, پاکستان کے عوام کا اور ملک کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں اگر یہ پانچ سال گزار گئے تو؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ عمران خان صاحب اس وقت جو ہیں ایک پاپولر شخصیت ہیں, مقبول لیڈر ہیں, سیاستدان ہیں اور وزیر اعظم بنے ہیں. ان کی ایک بڑی سٹرگل ہے, یعنی وہ اچانک کہیں سے اٹھ کے نا نہیں آگے, اقتدار پر نہیں آگئے. انہوں نے ایک پارٹی بنائی, اس کے لیے جدوجہد کی, انتخابات میں حصہ لیا. ایک وقت ہوتا کہ ایک سیٹ ان کے پاس تھی اور پھر اس کے بعد اس میں اضافہ ہوا, تحریکیں چلائیں اور ایک لمبی سٹرگل کے بعد, تقریباً دو عشروں کی سٹرگل ہے, اس کے بعد وہ اقتدار تک پہنچے. تو ایک اس لحاظ سے تو ان کا اعتراف کیا جانا چاہیے اور ہم ان کو یعنی یہ نہیں کہہ سکتے یکدم جھٹک کے رکھ دیں کہ بھائی یہ کہاں سے آ گئے ہیں. یعنی یہ ایک ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے وہ ایک طاقتور شخصیت بن کے, طاقتور سیاستدان بن کے ابھرے ہیں اور ملک کی لوگوں نے ان کو ووٹ دیا, ان کی جڑیں ہیں عوام میں, جڑیں ہیں عوام میں. پاکستان کی معیشت, پاکستان کے اندر باقی حالات جوں کے توں ہیں. ہم امید لگاتے ہیں لیکن نظام عوام ہی تبدیل کرتے ہیں. پوچھنا آپ سے یہ ہے, موجودہ حکومت کی جو کارکردگی ہے, جو وزیر خزانہ ہمارے تبدیل ہوئے, ساری چیزیں ہوئیں, کس طرف جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, آپ بہت سے سوالات بجب وقت کر رہے ہیں اور یعنی وہ سوال جو ہے نا, ان کا جب بجب وقت آپ جواب دیں گے تو پھر کنفیوژن میں اضافہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, دیکھیے, عمران خان صاحب ایک سیاسی حقیقت ہے لیکن وہ واحد حقیقت نہیں ہے. ہمارا ایک ملٹی پارٹی سسٹم ہے, ٹھیک ہے, اس میں دوسری جماعتیں بھی موجود ہیں, انہوں نے ووٹ بھی لیے ہیں, یا مسلم لیگ نون بھی ہے, اس نے بھی 1 کروڑ سے زیادہ ووٹ لیے ہیں, یہاں پیپلز پارٹی بھی ہے, یا چھوٹی چھوٹی دوسری جماعتیں بھی ہیں, یہاں پریشر گروپس بھی ہیں. تو ایک ایک شخص جو ہے نا, اس سب چیزوں کو نظر انداز کر کے یہ روند کے آگے نہیں بڑھ سکتا, نہیں بڑھ سکتا. اس کو ان کو ساتھ لینا پڑے گا اور ساتھ لے کے کوئی یعنی آپ ایک سفر جو ہے نا, قوم کا سفر بنانا پڑے گا نا, مشترکہ سفر جو ہے. ایک تو بات یہ بنیادی, دوسری بات یہ کہ ان کو آئے 8 مہینے ہوئے ہیں اور ان کی ٹیم جو اس کی کارکردگی تو انہوں نے خود ہی تسلیم کر لی نا, جب اپنی ٹیم کو تبدیل کر دیا. صحیح. اور اس میں جو ان کی ٹیم کے جو بڑے ایک بیٹس مین تھے, کلین بولڈ ہو گئے, وہ کلین بولڈ ہوئے یا یعنی ان کی بار یعنی رن آؤٹ ہوئے, آؤٹ ہو گئے, آؤٹ ہو گئے, ٹھیک ہے نا. تو اس کا مطلب یہ کہ انہوں نے اپنے 8 مہینے کی جو پرفارمنس تھی عمران خان صاحب کی حکومت کی, جی, انہوں نے خود ہی اس کو رد کر دیا, خود ہی چیک رد کر دیا اور مان لیا کہ یہ پرفارمنس درست نہیں تھی. ٹھیک ہے, اس لیے انہوں نے خزانے کا وزیر تبدیل کیا, اطلاعات کا وزیر تبدیل کیا, انہوں نے پٹرولیم کا وزیر تبدیل کیا, انہوں نے صحت کا وزیر تبدیل کیا. تو آپ اور وہ سارے تبدیل کر کے اور ایسے لوگ لے کے آئے جو باہر سے آئے ہیں, ٹیکنوکریٹ ہیں, ٹھیک ہے, اور ان کی اپنی پارٹی سے بھی نہیں ہیں. تو اس لیے اچھے لوگ جہاں سے بھی ملیں, اس میں کیا حرج ہے؟ نہیں, حرج نہیں ہے. میں یہ بتا رہا ہوں کہ یعنی یہ جو چینج ہے نا, یہ چینج آپ کو کہہ رہی ہے کہ ہم نے جو 8 مہینے گزارے ہیں وہ ہم خود ان سے متفق نہیں ہیں. اگر عمران خان بھی فیل ہو گئے, زرداری صاحب بھی فیل ہیں, نواز شریف صاحب بھی جیل کی ہوا کھا کے آگے پتہ نہیں کیا ہوگا, یہ پاکستانی سیاستدانوں کا اور حکمرانوں کا ہوگا کیا اگر یہ ناکام ہو گئے؟ تو اگلا راستہ کیا ہے؟ دیکھیے, پھر الیکشن ہونے چاہیے, ہاں, پھر یہی آئیں گے, نہیں وہ بھی ناکام ہو جائیں گے. اب عمران خان صاحب پہلے دیکھیے, پہلے زرداری صاحب آئے, پھر نواز شریف صاحب آئے, اب عمران خان صاحب آ گئے, آئندہ کون آتا دکھائی دے رہا ہے؟ آئندہ آپ دیکھیے,
हो सकता है कि इन्हीं में से कोई आ जाए, इनकी जमातें तो मौजूद है ना, कोई तब्दीली तो ना हुई। और हो सकता नहीं, देखिए तब्दीली जो होती है ना, तब्दीली इस चीज़ का नाम नहीं है, बच्चे जो है ना, ये बच्चे वैसे ही पैदा होते हैं, उन जो नाक मुंह आँख कान सबके एक जैसे ही होते हैं ना, तो आप ये कहें तब्दीली का अजीबुल खिलकत बच्चे तो पैदा नहीं होते, शुरू हो जाएंगे लोगों को नहीं। इंसानी माशरों में जो तब्दीली होती है, अब दूसरे मुल्कों में देख लें, खुद आप यहाँ देख लें बरतानिया, ये तो बड़ा अच्छा डेमोक्रेटिक सिस्टम है ना, तो तब्दीली का आती है ना, कितने वजीर आजम बदल गए, सिस्टम चलता रहता है, सिस्टम चलता रहता है। सर जो नवाज शरीफ साहब ने जंग लड़ी जेल तक पहुँच के, उन्होंने कुछ चोरी की थी या उन्होंने जमहूरियत के लिए ये कुर्बानी दी? देखिए ये मामला तो अभी तक अदालतों में है, बता दें आपका दिल क्या कहता है, ज़ाती जंग थी या किसी और के लिए थी? देखिए अदालतें जो है ना, कानूनी फैसला तो अदालत कर सकती है, अदालत के पहले फैसले अच्छे थे या आपके फैसले अच्छे हैं? नहीं अभी तो एक तसलसल में जा रही है, जो अभी उनके कई मुकदमात उनके ऐसे हैं जो सुप्रीम कोर्ट को फैसला करना है, और उनकी कई मामला, एक उनकी नाहली का फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट कर चुकी है। नवाज शरीफ मजलूम है या वाकई करप्ट थे? नहीं मैं तो उनको ना मजलूम कहता हूँ और ना मैं उनको दयानतदार कहता हूँ और ना मैं उनको करप्ट कहता हूँ। कोई एक लफ्ज़ बोलें उनके लिए, एक जुमला नवाज शरीफ के लिए। नवाज शरीफ साहब एक सियासतदान थे और हैं, और एक बड़ी पार्टी के लीडर थे और आज भी हैं। उनका मुस्तकबिल क्या है? उनका मुस्तकबिल जो है उनकी ज़ात की हद तक तो महदूद नज़र आता है, लेकिन उनकी जमात जो है उसमें तवानाई मौजूद है, जमात में तवानाई मौजूद है। सर ये जो सियासतदान, ये हुक्मरान जो होते हैं, जब हुक्मरान बन जाते हैं, मुल्क को चला रहे होते हैं, उनके साथ पूरी काबीना होती है, ये अपनी मर्जी से काम करते हैं या इसके पीछे कुछ अवामल कार फरमा होते हैं? देखिए मर्जी जो है ना, मर्जी क्या चीज़ है, आप हैं मैं हूँ, हम अपनी ज़िंदगी के जो फैसले हैं वो खला में रह के तो नहीं करते, हम एक माहौल में रहते हैं, हमारा एक पस मंज़र होता है, हमारा एक कबीला है, एक ख़ानदान है, हमारी एक आमदनी है, हमारी ख्वाहिशात हैं, वो सब को मद्देनज़र रखते हुए फैसले करने पड़ते हैं। तो सियासतदान जो होते हैं या हुक्मरान होते हैं, जब वो फैसले अपने माहौल को और अपने मारूजी हालात को देखते हुए करते हैं तो फिर आगे बढ़ते हैं, रास्ता बनाते हैं, अगर अपनी ख्वाहिशात पर फैसले करें फिर उनको मुंह की खानी पड़ती है और मुंह के बल गिर भी जाते हैं। आपने अपनी ज़िंदगी में सहाफ़त का आगाज़ ज़िंदगी से किया? मैंने सहाफ़त का, यानी जो मुझे शोहरत मिली वो ज़िंदगी से मिली, लेकिन आगाज़ मैं उससे पहले कर चुका था। पहले कर चुके थे, चलें इस ज़िंदगी उसका शुमारे का नाम आया, उसमें एक मेरी रियासत के साबिक हुक्मरान के बारे में एक जुमला आपने लिखा था, कश्मीर का लियाकत अली खान, यानी ये जो हमारे आपके सरदार सिकंदर है याद देते, उनको आपने कश्मीर का लियाकत अली खान क्यों करार दिया था? असल में देखिए वो आज़ाद कश्मीर के पहले वज़ीर आज़म थे, उससे पहले कोई दूसरा वज़ीर आज़म नहीं, उनसे पहले वज़ीर आज़म रहे नहीं, उससे पहले तो वज़ीर आज़म नहीं रहे, उसके बाद रहे। अच्छा उसके बाद आए, ठीक है ना। सरदार कयूम साहब सदर थे, ठीक है, और वो सिकंदर हयात उनके वज़ीर आज़म थे, ठीक। तो इसलिए मैंने उनके जो ताल्लुक को वाज़े करने के लिए उनको लियाकत अली खान का पुकारा था। अच्छा अच्छा, ठीक है ना। और ये कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में उनकी वो हैसियत है जो कि लियाकत अली खान की थी, और अब अगर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में उनकी वो हैसियत रहती बरकरार तो और वो मौरूसी सियासत की नज़र ना हो जाती तो शायद अब वो टुकड़ों में बटी ना होती। टुकड़ों में बट गई ना, असर ख़त्म हो गया, उसके अक्सर हिस्से मुस्लिम लीग नून में चले गए, कोई दूसरी जमातों में चले गए। बिल्कुल ऐसे। मैं फिर से वापस आना चाह रहा हूँ जो हम बात कर रहे थे तसलसल के साथ, अगर आपका इतना सहाफत के अंदर तजर्बा है तो एक चीज़ मुझे और बताएं, पाकिस्तान में ये जमहूरियत का मुस्तकबिल क्या है? पाकिस्तान में जमहूरियत का मुस्तकबिल रोशन है, क्योंकि अगर पाकिस्तान जमहूरियत के बगैर जिंदा नहीं रह सकता, नहीं रह सकता। अभी आपने बात की थी ना दूसरे मुसलमान मुल्कों की, पाकिस्तान जो है हर उसकी एक तारीख है, उसका एक जुग्राफिया है,
पाकिस्तान, अब देखिए हमारा जो खित्ता है उसमें कोई मुल्क ऐसा नहीं है जो, आप श्रीलंका को देख लें, आप बांग्लादेश को देख लें, आप इंडिया को देख लें, यहाँ किसी ना किसी रंग में जमहूरियत चल रही है, चल रही है। इनको, इसको आप मिडल ईस्ट से या इसको फार ईस्ट से तशबीह नहीं दे सकते, नहीं दे सकते सर। जैसे एक नब्ज शनास को पता होता है ना तमाम बीमारियों का नब्ज लिखने के बाद, ऐसे सहाफ़ी भी जानते हैं इस पूरे सिस्टम के हवाले से, उनके अंदर राज और न्याज की बातें भी बेशुमार होती हैं। सारा कुछ पूछना मुझे आपसे ये है कि मुस्तकबिल में इमरान खान और नवाज शरीफ एक दूसरे के आस पास होंगे? नहीं, मुझे नहीं नज़र आता। इमरान खान अगरचे कि माजी में वो एक दूसरे के साथ रह चुके हैं, और इमरान खान ने जब सियासत में कदम रखा है तो उस वक्त उन्होंने एक तहरीक बनाई थी, तहरीक इंसाफ, और उनका सारा जोर जो था करप्शन के खिलाफ था, और उसके बाद नवाज शरीफ साहब और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो दोनों उनकी हिट लिस्ट पे थे। लेकिन बाद में आपने देखा कि एक ज़माने में उन्होंने बेनजीर भुट्टो से भी इत्तेहाद किया, और एक ज़माने में उन्होंने नवाज शरीफ से भी इत्तेहाद किया। इसका मतलब इमरान खान नवाज शरीफ के पास किसी तीसरे के मुकाबले में आ सकते हैं, यानी अब ये हो सकता है कि दोनों का रास्ता फिर किसी वक्त मिल जाए। लेकिन अब ये ऐसा लगता है कि इतनी दूर जा चुके हैं वो कि शायद उनके लिए अब ये कदम वापस लौटना मुमकिन ना हो। जो हशर बाकी दो तीन लोगों के साथ हुआ, अगर वही उन्होंने इमरान खान साहब के साथ किया तो वो इनको पहलू में आएंगे? हाँ, फिर हो सकता है। आपको मैं बड़ा दिलचस्प बात बताता हूँ ना, कि एक ज़माने में बेनजीर भुट्टो और नवाज शरीफ दोनों एक दूसरे का नाम सुनने को तैयार नहीं। ऐसे फिर मिसाक जमहूरियत हो, तो फिर नवाजुल्ला खान जो थे उन्होंने जब ये फिर मार्शल्ला लग गया यानी आ गए, तो नवाज़ नसरुल्लाह खान कहते थे कि एक वक्त आएगा कि एक तरफ मेरे बेनजीर भुट्टो बैठी होगी और एक तरफ नवाज शरीफ बैठा होगा। और वैसा ही हुआ, और वैसा हो गया बिल्कुल। सर, पाकिस्तान के सियासतदानों में खराबी है या आवाम के अंदर खराबी है? खराबी तो कहीं नहीं है। अच्छा, खराबी जो है वो हमारे ताकतवर हल्कों में है। उस ताकत जो जो हमारे देखिए, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा की हैं उन लोगों ने जो पाकिस्तान से बहुत मोहब्बत करते हैं। अच्छा, मोहब्बत करने वाला किसी को नुकसान कैसे पहुंचा? वो पहुंचाता है, वो इसलिए वो कहता है मैं ये मोहब्बत मैं क्योंकि करता हूं इसलिए मैं ही इसके बारे में सोच सकता हूँ, अच्छा ये मैं ही इसके बारे में ज़्यादा बेहतर फैसला कर सकता, क्योंकि मोहब्बत करने वाले को खामियां नज़र नहीं आती, उसको अपनी खामियां भी नज़र नहीं आती। ठीक है, और मुझे मुल्क और कौम जो है ना वो इस तरीके से नहीं चलते, वो सिस्टम में चलते हैं, सिस्टम में चलते हैं। आप सिस्टम को नज़रअंदाज करके अगर अपनी मर्जी करना चाहें तो फिर बात नहीं बनती। ठीक हो गया, ये सिस्टम, ये हुक्मरान, ये सियासतदान, क्या सियासतदान वजह देते हैं किसी और को हुकूमत के सिस्टम के अंदर घुसने की? हाँ, ये होता है, हमारे यहाँ हुआ है, हमारे यहाँ हुआ है, हुआ है। तो एक शोले मूवी का डायलॉग है बड़ा मशहूर, मैं चाहता हूँ आपके सामने बोला जी उसके ऊपर आप रद्द अमल दें, एक जुमला उसके अंदर लफ्ज ऐड करूँगा। वो कहते थे ना, अब तेरा क्या होगा कालिया कालिया, ये जुमला किसके ऊपर आएगा? आप पता नहीं, असल में कालिया जो है ना वो तो उसी का वही उसी के ऊपर आएगा ना जो इस वक्त मौजूद होगा, मंजर पर होगा। रियासत के ताकतवर इदारों का, लोगों का आपने जिक्र किया, उनमें से एक इदारा सहाफत का भी है। ये सहाफ़ी, सहाफत और प्लाट लाजम व मुलजूम क्यों है? इसलिए एक ज़माना था और अब भी सहाफ़ियों की जो अक्सरियत है वो मुआशी तौर पर कमज़ोर है, अगरचे के अब अगरचे सैलरी स्ट्रक्चर बदल चुका है और इसमें बहुत खुशहाल लोग भी मौजूद हैं हमारे यहाँ, तो सोसाइटी के वो तबके जो कमज़ोर होते हैं मुआशी तौर पर उनको सपोर्ट फराहम करना, उनको मराहत देना, ये हुकूमत पर लाजम होता है, हुकूमत पर लाजम होता है। लेकिन सर, जिस इदारे के आप सरबराह हैं या जो लोग टीवी और अखबारात के मालिक हैं, वो तो इस्तेसाल करते हैं मेरे सहाफ़ी भाइयों का, उनके हकूक मारते हैं, उनके हकूक गज़ब करते हैं। हाँ, ऐसा भी बाद अवकात होता है, लेकिन एक सिस्टम जो चल रहा होता है ना उसके लिए अदारे होने चाहिए इंसाफ फराहम करने वाले, इंसाफ फराहम करने।
अगर मैं किसी का हक तल्ब करता हूँ तो मेरा गिरेबान पकड़ने वाला भी होना चाहिए। इसीलिए कानून की हाकमियत पर जोर दिया जाता है, इसीलिए अदालतें जो हैं उन पर जोर दिया जाता है। सर, आप पहले एक कारोबारी शख्सियत हैं, अदारे के मालिक हैं रोजनामा पाकिस्तान के, या पहले सहाफ़ी हैं? देखिए, मैं तो सहाफ़ी था और सहाफ़ी हूँ और सहाफ़ी रहूँगा। जो कारोबार है ना, वो मेरे बच्चों के सुपुर्द है। जो मेरे बेटे हैं उमर शामी साहब, वो उसको लीड करते हैं, उसको लीड करते और उसके उस्मान शामी। एक अखबार के मालिक का खुद सहाफ़ी होना कितना ज़रूरी है? नहीं, अब तो खैर बिल्कुल ज़रूरी रहा, लेकिन और कुछ ज़रूरी नहीं रहा। देखिए, जैसे कुछ ज़रूरी नहीं है कि डॉक्टर जो है वो अस्पताल का मालिक भी हो, और या आप एक एंकर जो है वो टीवी मीडिया हाउस जो है उसको ओन भी कर रहा हो, ओन भी करो सर यहाँ पे, या हीरो जो है वो प्रोड्यूसर भी हो फिल्म का, प्रोड्यूसर भी हो। लेकिन असल बात यह है, हमारे यहाँ एक ख़ास तारीख है हमारी। हमारे यहाँ स्ट्रगल के ज़रिए से मुल्क बना, आज़ादी हासिल की हमने, तो जो स्ट्रगल करने वाले थे उनको मौके मिले और उन्होंने उसको बिजनेस भी, उसको बिजनेस भी बना दिया। मैं आपसे ये भी पूछूंगा, ये पाकिस्तान किसके लिए बनाया गया था, इसका फ़ायदा कौन ले रहा है? अवाम तक ये फ़ायदे, ये समर, ये फल आज तक पाकिस्तान बनेगा क्यों नहीं मिल सका? नाज़रीन, हम यहाँ पे एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के उस पार मुजीब और रहमान शामी मेरे साथ मौजूद होंगे, मज़ीद बड़ी दिलचस्प बातें होंगी, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं गोरख धंधा अब्रार कुरैशी के साथ। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं गोरख धंधा, मुजीब रहमान शामी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। इनके साथ मज़ीद बातचीत करेंगे, इनकी निजी ज़िंदगी और पाकिस्तान का जो सिनेरियो इस वक्त बना है, मुस्तकबिल, माजी और हाल की बात भी होगी। सर, पाकिस्तान में मुस्तकबिल के अंदर जो ये इकतदार का अमल जारी है, आपको लगता है डेमोक्रेटिक सिस्टम चलता हुआ दिखाई दे रहा है? कोई और ऑप्शन नहीं है हमारे पास, कोई ऑप्शन नहीं है। पाकिस्तान वो मुल्क है जो एक दस्तूर के झगड़े में टूट चुका है। जमहूरियत ना होने की वजह से टूट चुका है। हम दोबारा किसी और तजर्बे के मुतहम्मल नहीं हो सकते। क्या पाकिस्तान सदारती निज़ाम का मुतहम्मल हो सकता है? अगर पाकिस्तान के लोग फैसला करें। सूबाई खुद मुख्तारी आड़े तो नहीं आ रही? देखिए, असल देखिए, मैं बुनियादी बात यह है कि हमने एक दस्तूर बनाया है, दस्तूर के मुताबिक हमें चलना चाहिए। अगर ना चलेंगे तो उसका नाम मार्शल लॉ है। दस्तूर को अपने मुताबिक बनाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। ठीक हो गया सर। इमरान खान और बिलावल की लड़ाई में फायदा किसको हो रहा है? मेरा ख्याल है कि बिलावल जो हैं उनको फायदा हो रहा है। बिलावल को उर्दू सीखनी चाहिए। वो काफी बेहतर कर ली है उसमें। ये स्लिप ऑफ टंग है किसी मेल को फीमेल कहना या जज्बाती? मेरा नहीं ख्याल, वो एक भक्ति है। देखिए, हमारे यहाँ उस पे बहुत हंगामा हुआ है, बड़े प्रोग्राम हुए हैं। वजीर आजम को ऐसी भक्ति नहीं कसनी चाहिए थी, लेकिन अगर कस ली है तो स्टैंड लेना चाहिए। तो फिर नहीं, फिर मुस्करा देना चाहिए बस। उसमें क्या है, भुट्टो साहब जो है, आपको याद होगा, ये जो हमारे सेनेटर आसिफ किरमानी हैं, जो नवाज शरीफ साहब के साथ, उनके वालिद अहमद सईद किरमानी, वो कन्वेंशन मुस्लिम लीग के सरबराह थे मगरबी पाकिस्तान के, कालाबाग थे, गवर्नर थे, फिर मूसा खान गवर्नर हुए। तो वो जो थे, उन्होंने भुट्टो साहब पर तनकीद की। तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी ने भुट्टो साहब को तवज्जो दिलाई कि वो किरमानी ने आपके बारे में ये कहा है। अच्छा, उन्हें कहा हुई थी। बड़ा तारीखी जुमला, ठीक है ना। तो ये भप्ती, भुट्टो साहब भप्तियाँ कसते थे, लेकिन उस वक्त, और दूसरे लोग भी कसते थे, लेकिन उस वक्त क्योंकि ये मीडिया इतना फैला नहीं था, सोशल मीडिया नहीं था, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नहीं था। हाँ, तो फिर मैं आपसे ये पूछ सकता हूँ कि सियासत में बेहूदगी का रवाज कब हुआ? नहीं, सियासत में अपने अपने वक्त में तो बेहूदगी कुछ ना कुछ रही है। इस जदीद दौर में बेहूदगी ज्यादा नहीं होगी? नहीं, ज्यादा इसलिए हो गई कि कवरेज ज्यादा हो गई है उसकी। होती पहले भी थी, पहले भी होती, नजर अब आ रही है, नजर अब ज्यादा आ रही है। एक अच्छे सियासतदान की तारीफ जो है वो आपके नजदीक क्या है? नहीं, अच्छा सियासतदान वो है जो लोगों की खिदमत के लिए सियासत करे, किसी आला मकसद के लिए सियासत करे, अपनी जात के लिए, अपने इख्तदार के लिए सियासत न करे। देखिए, आज जिन लोगों को हम याद करते हैं, कायदे आजम को याद करते हैं,
قائد اعظم کی سیاست جو تھی وہ ذات کی سیاست نہیں تھی, ایک مقصد کی سیاست. ایک مقصد کی سیاست. ہم گاندھی جی کو یاد کرتے ہیں, گاندھی جی کی سیاست جو تھی مقصد کی سیاست تھی. گاندھی جی اچھے انسان تھے, اپنی جگہ یعنی ان کی عزت کی جانی چاہیے. سر کیا آپ جب ٹی وی پر بیٹھتے ہیں, قلم کا استعمال کرتے ہیں, جو لکھتے ہیں, جو زبان سے بولتے ہیں, وہ بات دل سے ہوتی ہے یا دیکھیے زبان کی ہوتی ہے؟ ہم پرفارمر نہیں ہیں, ہم ایکٹر نہیں, نہیں کرتے پیروں والی. ہم وہی کہتے ہیں یا لکھتے ہیں جو ہمارے دل میں ہوتا ہے. تو آپ کے اوپر پھر الزام کیوں لگتے ہیں؟ الزام لگانے والے لگاتے ہیں. میرے اس شو کا پورا تھیم ہے جو الزام ہوتے ہیں میں ڈسکس کروں. ہاں بالکل کریں. ایک اتنے بڑے صحافی کو اگر کوئی یہ کہے کہ آپ نون لیگ کے بندے ہیں, کٹر نون لیگ ہیں, پے رول کے اوپر ہیں, کیا سوچتے ہیں اس کے اوپر؟ مجھے میرا خیال ہے یہ بات پے رول والی بات تو کسی نے نہیں کہی. سوشل میڈیا کے اوپر لوگ کہتے ہیں, سوشل میڈیا میں تو ہر قسم کی غلاظت ہوتی ہے. لیکن دیکھیں آپ کسی کی حمایت کر سکتے ہیں, کسی سے اختلاف کر سکتے ہیں یا کسی کے کام کی حمایت, کام کی بھی حمایت کر سکتے ہیں. کسی کی میں تو سمجھتا ہوں کسی کی مخالفت بھی کر سکتے ہیں, لیکن وہ ذاتی نہیں ہونی چاہیے مخالفت, ذاتی نہیں ہونی چاہیے. ہماری دیکھیے عمران خان صاحب جو تھے ایک عرصہ تک ہم نے ان کو بہت سپورٹ کیا. اس مدد کا جو وقت دیا آپ نے مدد کرنے میں, سپورٹ کرنے میں, وہ آپ سمجھتے ہیں آپ نے اچھا کیا تھا؟ ہاں بالکل سمجھتے اچھا کیا. ہم عمران خان صاحب پر سے ہمارا اختلاف ہوا دھرنے کے دوران, جب انہوں نے دھرنا دیا نا تو میری رائے تھی کہ دھرنے کے ذریعے سے حکومتیں تبدیل نہیں ہونی چاہیے. وہاں سے وہ چیز بدلی, ووٹ کے ذریعے تبدیل ہونی چاہیے. دیکھیے ایک بات میں آپ سے عرض کروں کہ کسی کی حمایت کرنا یا کسی کی مخالفت کرنا یا اختلاف کرنا یہ آپ کا حق ہے. ہم جب اپنی رائے دیتے ہیں تو ہمیں یہ حق ہے کہ اپنی رائے دیں, لیکن کسی کی توہین کرنا, کسی پر الزام لگانا, کسی کو گالی دینا یہ ہمارا حق نہیں. پاکستان میں سر یہ جو صحافت کا چوتھا ستون ہے, ریاست کا یہ جو صحافت ہے, یہ آزاد ہے؟ کافی حد تک آزاد ہے. پھر لوگوں کے اوپر جرمانے, یہ چیزیں, پروگرام بند ہو جائے گا, یہ کون کرتا ہے؟ نہیں آپ دیکھیے برطانیہ میں بھی کئی پروگرام ایسے ہیں جن پر جرمانے ہوتے ہیں, حتیٰ کہ عزت کے قانون جو ہے ان کے تحت فیصلے ہوتے ہیں. وہ تو ہونا چاہیے, لیکن فرض کریں ایک شخص, آپ کا ایک دوست جن کے نام ہے نجم سیٹھی صاحب, وہ پروگرام میں یہ کہتے ہیں عمران خان صاحب نے تیسری شادی کر لی یا کرنے جا رہے ہیں, خبر دے رہے ہیں, پیشن گوئی کر رہے ہیں, اس کے اوپر تو ان کو سزا تو نہیں ملنی چاہیے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ کسی کی ذاتی زندگی کے بارے میں غیر محتاط گفتگو نہیں ہونی چاہیے, نہیں ہونی چاہیے. یہ صحافت کا مزاج نہیں, یہ مزاج نہیں. ہم اس لیے نہیں ہیں کہ ہم لوگوں کے بیڈ روم کی تلاشی لیں. تو پھر مجھے آپ سے یہ نہیں پوچھنا چاہیے کہ آپ بھی ایک پیشن گوئی کریں یا جیسے آپ کے پہلے جو بات ہوتی تھی کہ عمران خان تیسرے مرحلے سے بھی گزریں گے, نیلسن منڈیلا تو نہیں بڑھنے جا رہے؟ نہیں, تیسرے مرحلے سے کیا مطلب آپ کا, شادی؟ ہاں یہ میں نہیں کہہ سکتا. سر آپ کے اوپر ایک الزام ہو رہا ہے, میں چاہتا ہوں آج قوم کے سامنے آئے. کوئی بات نہیں. ایک میرے سامنے بیٹھے ہیں مجیب اور رحمان شامی, ٹھیک, ایک تھے شیخ مجیب اور رحمان, انہوں نے بنگلہ دیش چھین لیا ہم سے, ٹھیک, اور آپ کے بارے میں کہا جاتا ہے آپ نے روزنامہ پاکستان چھین لیا. یعنی دراصل تو پھر آپ یوں فکر بولے نا کہ انہوں نے بھی پاکستان چھین لیا اور میں نے بھی پاکستان چھین لیا. انہوں نے بنگلہ دیش نام رکھ دیا لیکن میرا پاکستان تو وہیں کا وہیں ہے. آپ کا وہیں کا وہیں ہے. دیکھیے میں آپ سے عرض کروں, روزنامہ پاکستان میں نے کسی سے نہیں چھینا, ایک روپے میں خریدا سر. ہاں بتاتا ہوں اکبر علی بھٹی صاحب مرحوم, وہ مشکلات کا شکار تھے, ان کے قرضے بینکوں کے بہت بڑھ گئے تھے اور دو تین بار ری شیڈول کرنے کے بعد بینک ان کو ری شیڈول کرنے پر تیار نہیں تھے, ٹھیک ہے. وہ مختلف لوگوں کے پاس گئے اور انہوں نے کہا کہ آپ یہ اخبار مجھ سے لے لیں. لیکن اصل میں واقعہ کچھ اور نہیں تھا. کیا یہ سرخی کس نے چلائی تھی کہ بدماش حکومت کا خاتمہ ہو گیا جب شریف حکومت ختم ہوئی تھی؟ دیکھیے اس وقت میں روزنامہ پاکستان میں نہیں تھا, لیکن یہ اسی آپ کے اخبار نے یہ خبر چلائی. نہیں نہیں سنے نا, یہ بھٹی صاحب کا اخبار تھا اور اس میں اس وقت عباس اطہر صاحب اس کے نیوز ایڈیٹر تھے, انہوں نے یہ سرخی بنائی. انہوں نے یہ سرخی لکھی جب غلام اسحاق خان نے پہلی بار نواز شریف حکومت کو ڈسمس کیا تو انہوں نے یہ سرخی لگا دی کہ بدماش حکومت گئی. اس کے نتیجے میں اس وقت اتنا سینٹیمنٹ نواز شریف کے حق میں تھا پنجاب میں
کہ بنڈل کے بنڈل ان کے اخباروں کے واپس آ گئے, حاکلوں نے لینے سے انکار کر دیا. اچھا, اور وہ روزنامہ پاکستان کے زوال کا آغاز ہوا. اس کے جب وہ اس کی سرکولیشن گری, اس کے وسائل کم ہوئے, بٹی صاحب کی مشکلات میں اضافہ ہوا اور ان کا اخبار بحران کی نظر ہو گیا اس ایک سرخی کی وجہ سے. اگر یہ سرخی نہ لگتی تو آپ مجیب اور رحمان شامی اس اخبار کے مالک ہوتے؟ نہ ہوتے. کیونکہ اخبار چلتا رہتا. شریف خاندان کو, شریف حکومت کو بدماش کہنا وجہ بنی آپ کا پاکستان کا مالک بننا. اس وقت جو سینٹیمنٹ تھا لوگوں کا, اس نے رد عمل دیا اور اخبار کا بائیکاٹ کر دیا. ٹھیک, اس لحاظ سے وہ اخبار کو سیٹ بیک ہوا. لیکن دیکھیے, جو بھٹی صاحب, اکبر علی بھٹی مرحوم ہے, وہ ان سے جو میں نے جب قرض, میں نے ان سے قرضہ لیا ہے. اچھا, قرضہ لیا ہے, اخبار نہیں لیا. سر, یہ واحد اخبار ہے جس کا کیس آج بھی عدالت میں زیر بحث. ہاں جی, وہ بھی ایک بڑی لمبی کہانی ہے. یہ واحد اخبار ہے جس کا اسلام آباد ایڈیشن کا اور مظفر آباد کا مالک ہو رہا ہے آپ کے. یہی تو میں عرض کر رہا ہوں نا, جب ہم نے اخبار لیا, بھٹی صاحب نے کہا کہ میرا قرضہ آپ لے لیں, تو ہم نے بینکوں سے گفتگو کی اور یہ محمد میاں سومرو صاحب نیشنل بینک کے سربراہ تھے, زبیر سومرو صاحب اس وقت یونائٹڈ بینک کے سربراہ تھے. یہ قرضہ تھا یونائٹڈ بینک کا, پھر پنجاب بینک کا. ہم نے کہا اس کو ری شیڈول کریں. انہوں نے کہا کہ ری شیڈول ہم کریں گے, آپ 20% رقم جمع کرائیں. تو ہم نے پھر ایک کمپنی کے شیئرز بیچے مختلف دوستوں کو. ٹھیک, اور ان دوستوں میں سے ایک جو تھے وہ صاحب بھی تھے جو کہ اسلام آباد میں آج اس پر آج اس کے ایڈیٹر ہیں یا پبلشر ہیں. اچھا, آپ نے بات چھیڑی تو ذرا اسے سمیٹ دو. جب پرویز مشرف صاحب کا دور آیا تو انہوں نے اس اخبار پر وہاں قبضہ کر لیا اور اس کے بعد ڈیکلریشن اپنے نام ٹرانسفر کروا لیا. وہ کیس عدالت میں ہے. میں ان کے اوپر کوئی اس وقت منفی یا مثبت بات نہیں کرنا چاہتا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہمارے حق میں فیصلہ ہوا. اچھا, ابھی معاملہ سپریم کورٹ میں ہے. یہ پرویز مشرف صاحب کے دور کا شاخصانہ ہے. اور دیکھیے, میرے پاس وسائل نہیں تھے, میرے پاس ایک کریڈیبلٹی تھی. کریڈیبلٹی, وہ کریڈیبلٹی سے دوست کٹھے ہوئے میرے ساتھ اور وہاں سے ایک بات, وہاں سے اخبار خریدا. پھر میرے جو بیٹے ہیں عمر شامی صاحب, انہوں نے اس کی مینجمنٹ سنبھالی. وہ لمبس کے گریجویٹ ہیں, بزنس ایم بی اے کیا وہاں سے انہوں نے. پھر چودھری قدرت اللہ صاحب, وہ ہمارے ساتھ آئے پروفیشنل ایڈیٹر کے طور پر. اور پھر ہم نے اخبار میں محنت کی, جان لڑائی, اور اللہ کے فضل و کرم سے اس کا مقام اس کو واپس دلایا. واپس لے سر, خادم اعلیٰ جو تھے پنجاب کے سابق, ان کے ساتھ آپ کا رشتہ کیا ہے؟ ان کے ساتھ وہی رشتہ ہے جو آپ کے ساتھ ہے. کوئی پارٹنرشپ نہیں ہے؟ نہیں, کس بات کی پارٹنرشپ؟ یہ پیٹرول پمپ کے سارے بلنڈر تھے؟ نہیں نہیں, یہ بھی دیکھیے بڑی عجب کہانی ہے. پیٹرول پمپ سے تو, پیٹرول پمپ جو ہے ایک شیل کا پیٹرول پمپ تھا لبرٹی میں. ٹھیک ہے, اس وقت وہاں شیل میرے بیٹے کے کلاس فیلو تھے, اس کے جو انچارج تھے. ٹھیک, ان کی ڈیلر شپ جو تھی وہ میرے بیٹے کے پاس تھی. آپ سن لیں نا, اس کا کوئی تعلق نہ پنجاب گورنمنٹ سے تھا. الزام پلس الزام الزام. اور اس وقت حکومت بھی اس وقت پرویز الہی صاحب کی تھی, اور شیل جو ہے اس کے پاس وہ لیز تھی ایل ڈی اے کی. اس کے ڈیلر جو تھے وہ میرے بیٹے تھے. اتنا ہمارا تعلق تھا شیل سے. چھوٹے چھوٹے سوال پوچھوں گا صاحب, سن لیں نا. ہم نے نہ ایل ڈی اے سے لیز لی, نہ یعنی خادم اعلیٰ اس میں کہیں آتے ہیں. یہ پرانی بات ہے. اور شیل کے پاس وہ پمپ تھا 1960-70 کی دہائی سے. اچھا, اتنا پرانا سسٹم ہے. سر, صحافت میں کیسے آئے؟ صحافت میں تو میرا پیشن تھا. اتنے پرانے صحافی کا بھی کوئی رول ماڈل ہے؟ دیکھیے, میں تو جب بچپن سے, لڑکپن سے میں سمجھتا تھا میں اخبار نویس بنوں. اتنے پرانے صحافی کا بھی کوئی رول ماڈل ہو سکتا ہے؟ ہاں جی, ہونا چاہیے. کون ہے وہ؟ میں خود ہوں. آپ اپنے خود رول ماڈل ہیں. ہاں دیکھیں, ہم نے جب قدم ہی بات سر ہم نے جب قدم رکھا, ہم نے مولانا ابو الکلام آزاد کو پڑھا, ہم نے مولانا ظفر علی خان کو پڑھا, ہم نے نسیم حجازی کو دیکھا, ہم نے حمید نظامی کو پڑھا. تو ہمارے سامنے یہ تھا کہ ہم ایسے اخبار نویس ہوں گے جو اپنے حقوق کے لیے لڑے گا, جو لوگوں کے حقوق کے لیے لڑے گا.
تو ہم ایک مقصد لے کے صحافت میں آئے تھے، نوکری کرنے نہیں آئے تھے۔ مقصد صحافت اور خبر کی تھوڑے لفظوں میں تعریف بتائیں، خبر کی تعریف کیا ہے، ڈیفینیشن کیا ہے؟ خبر کی تعریف تو آپ دیکھیں کہ وہ چیز، خبر جو ہے ہر ایک نیا ایونٹ جو ہوتا ہے ایک وہ خبر ہوتی ہے، وہ خبر ہوتی ہے۔ یہ خبر کی تعریف بدلی کیوں، کیسے پیشن گوئی میں بدل گئی خبر؟ یہ تو دیکھیں نا، پھر اپنا ذوق ہے نا، آپ یہ کہیں جی میرے پاس، میں بڑا باخبر ہوں، میں اس سے پہلے ہی بتا دیتا ہوں کیا ہونے والا ہے، یہ تو پھر مختلف اپنے اپنا ٹیسٹ ہے نا۔ ٹھیک، جیسے کسی کو آپ کو کڑھائی گوشت پسند ہو، کسی کو کریلے پسند ہو۔ آپ جب بھی ہفتے میں ایک بار آرٹیکل لکھتے ہیں، آپ کو لوگ پڑھتے ہیں، ہم جیسے جو نوجوان صحافی ہیں وہ پڑھتے ہیں، آپ کے وے کو دیکھتے ہیں، سوچ کو دیکھتے ہیں۔ آپ کو پڑھنا چاہیے سر، جب آپ لوگ کسی ایک اینگل کو لے کے چلتے ہیں باقیوں کی طرف نہیں جاتے۔ فار ایگزامپل آپ ایک بات بتا رہے ہیں نون لیگ اچھی ہے، میں کیوں مانوں گا اس بات کو؟ نہیں، میں تو آپ سے نہیں کہتا کہ اچھی ہے، میں تو کہتا ہوں نون لیگ کے ایسے کام ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ کا جو دور حکومت تھا اس میں انہوں نے اچھا پرفارم کیا اپنے پچھلے جو پیپلز پارٹی کی حکومت کے مقابلے میں، دہشت گردی کا خاتمہ کیا، اس میں کمی واقع ہوئی، انرجی کا کرائسس تھا اس کو دور کیا۔ میں مطلق حمایت نہیں کرتا، مطلق حمایت نہیں کرتا، غیر مطلق۔ ہاں نہیں نہیں، یعنی آپ کو اسے غیر مطلق سے مراد میں یہ ہے کہ میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو ہر قیمت پر وہ، یعنی میں ایک ہر معاملے میں ان کا وزن جو ہے وہ کر دوں، میں کیس ٹو کیس دیکھتا ہوں۔ عمران خان صاحب کا بھی احترام کرتا ہوں، نواز شریف صاحب کا بھی احترام کرتا ہوں، زرداری صاحب سے بھی میرا احترام کا رشتہ ہے۔ دنیا کے جتنے بادشاہ گزرے، جتنے حکمران گزرے، ہم نے اکثر دیکھا ان کی اولادوں نے ان کو مروایا، تباہی کا باعث بنے۔ ٹھیک ہے، آج کے دور میں بھی ہو رہا ہے۔ نواز شریف ورسز شہباز شریف، ان دونوں میں سے کس کا روشن مستقبل ہے؟ آگے آپ کس کو ذمہ داریاں لیتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں نواز شریف صاحب جو ہے نا، ان کو میں اب اقتدار کے حوالے سے تو میں ان کا مستقبل نہیں دیکھتا کوئی، لیکن سیاست کے حوالے سے ضرور دیکھتا ہوں، یعنی وہ ایک مؤثر، آج بھی ان وہ ایک سیاست دان کے طور پر ان کی طرف دیکھا جاتا ہے، ان کے فالوورز اور ان کے فالوورز موجود ہیں، فالوورز موجود ہیں۔ سر آپ نے کتنی کتابیں پڑھی آج تک؟ مجھے یاد نہیں ہے اب اس کی، جیسے نور جہاں سے کسی نے پوچھا تھا نا کہ کتنے گانے گائے آپ نے، انہیں کہا گناہوں کا اور گانوں کا کوئی حساب نہیں، کوئی حساب نہیں، تو گناہوں کا اور کتابوں کا کوئی حساب نہیں۔ صحافی کی غذا کیا ہے؟ صحافی کی غذا خبر، اس کو ارد گرد جو اس سے واقف ہونا چاہیے، اس کو تاریخ سے واقف ہونا چاہیے، اس کو جغرافیہ سے واقف ہونا چاہیے، اس کی معلومات ہونی چاہیے، لیکن ہر چیز کا سیاق اور سباق وہ دیکھ سکے، اس کی زبان ٹھیک ہونی چاہیے۔ 22 کروڑ عوام، یہ سیاست، یہ امریت، ڈکٹیٹرشپ، یہ سارا گورکھ دھندہ، اس میں عوام کیا کریں؟ عوام جو ہیں وہ اپنے حقوق کا خیال کریں، اپنے ووٹ کی حفاظت کریں، اور کسی کو اپنے ووٹ پر شبخون نہ مارنے دیں۔ ٹی وی پہ بیٹھے لوگوں کی باتیں جب عوام ٹی وی سکرین کے سامنے بیٹھ کے سنتے ہیں، ان کو اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے؟ دیکھیے عوام جو ہے نا، عوام اپنے طور پر ایکٹ کرتے ہیں، یہ عوام ہی تھے نا جنہوں نے ملک بنایا ہے، ان کے ووٹ سے ملک بنایا نا، یہ عوام ہی ہے جن کے ووٹ سے عوام جمہوریت کا سر چشمہ ہمارے ملک میں ہیں، ہونا چاہیے اور ہیں بھی، بار بار اس کے اوپر جب خون مارا جاتا ہے، لیکن اس کو آپ انکار نہیں کر سکتے، عوام کی طاقت جو ہے وہ منوا کے رہتی ہے، بار بار اپنا آپ منوا کے رہتی ہے۔ سر شعر و شاعری سے بڑا لگاؤ ہے آپ کو، مجھے اپنا پسندیدہ شعر سنائیں آج۔ نہیں، شعر تو مجھے اب بہت یاد آتے ہیں اب، اور مجھے ذوق بھی ہے شعروں کا، اب وہ بات یہ ہے کہ کئی شعر پسندیدہ ہیں، لیکن میں اکثر جو اپنے جب مجھے آٹوگراف لینے کے لیے لوگ بچے کتاب رکھتے ہیں، میں اکثر ان پہ علامہ اقبال کا ایک شعر لکھتا ہوں، بولیے، کہ میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا نام کر پیدا کر، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ سر جب انسان غریب ہوتا ہے وہاں سے امیر ہوتا ہے، ایک بار شہرت نہیں ہوتی پھر شہرت مل جاتی ہے، اس کی خواہشیں بدلتی ہیں ان حالات کے ساتھ، غریبی یا امیری، شہرت یا گمنامی، بتانے وہم و گمان لا الہ الا اللہ،
ये हर एक आजमाइश है इसमें। लिबरल हैं आप? आप लिबरल, लिबरल तो होना चाहिए, हर मुसलमान लिबरल होता है। फिर हुसन प्रस्त भी होना चाहिए। हुसन, हुसन जिस रंग में होता है जहां होता है, पूरा करें ये शेर पूरा करें। हुसन जिस रंग में होता है जहां होता है, अहले दिल के लिए सरमाया जहां होता है। तो इस तो मुझे मुझे एक हमारी एक खातून एंकर है, तो वो मेरा इंटरव्यू कर रही थी, तो उन्होंने मुझसे पूछा आप मोहब्बत के मोहब्बत की शादी के कायल हैं या मोहब्बत के बग़ैर शादी के। मैंने कहा मैं शादी का कायल हूँ, मोहब्बत के नतीजे में भी हो सकती है और शादी का नतीजा मोहब्बत भी निकल सकता है। ये जो सहाफ़ी होता है, ये जो किताबें पढ़ने वाला इंसान होता है, इसको पता है ये मिठास क्या है प्यार मोहब्बत और इश्क की? ये तो एक बुनियादी चीज़ है आपके अंदर घुसी है। ये तो देखिए, अगर अगर आपके पास, आपके पास लोगों के लिए, लोगों का ताल्लुक आपके साथ नहीं है, आप लोगों के दुख और सुख में शरीक नहीं होते। सिर्फ नाजुक की बात करूं सर? नहीं नहीं, सिर्फ नाजुक तो एक, सिर्फ नाजुक तो एक हिस्सा है हमारी जिंदगी का, हमारी माँ के तौर पर। उसके बगैर तो जिंदगी कम्प्लीट ही नहीं है। हमारी माँ के तौर पर, हमारी बहन के तौर पर, हमारी बेटी के तौर पर, हमारी बीवी के तौर पर सिर्फ नाजुक हमारा हिस्सा है, और हमें जो हदूद हमें दे दिए गए हैं इस्लाम ने, बस हम उन हदूद के अंदर इस्तफादा करते हैं, उसके अंदर रह के, उसके अंदर रह के चलना चाहिए, उसको वायलेट नहीं करते अल्हम्दुलिल्लाह। सहाफत का मुस्तकबिल बता दें जाते जाते। देखिए पाकिस्तान का मुस्तकबिल, जमहूरियत का मुस्तकबिल और सहाफत का मुस्तकबिल, ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। आइंदा कोई जर्नैल, कोई डिक्टेटर मीटिंग के लिए तो नहीं बुलाएगा अखबार के मलकान को, टीवी के मलकान को? नहीं बुलाया, बुलाना चाहिए, तबादला ख्याल में क्या हरज है। हम तो उनको बड़ी हंस के मिलते हैं और बड़े यानी उनसे बातचीत करते हैं। पाकिस्तान का मीडिया इकट्ठा होकर चाहे किसी हुकूमत को गिराना है, किसी को लाना है, ला सकता है? नहीं, मीडिया का ये काम नहीं है, उसके काम नहीं करना चाहिए, उसको अपना काम करना चाहिए। उसका हाँ अपना काम है, खबर दी जाए, जो कुछ आपके इर्द गिर्द हो रहा है लोगों को बताया जाए, हकायक से आगाह रखा जाए, उसका तज्जिया किया जाए। एक खबर दे दें फिर मुझे भी आप जाते जाते। शबाज शरीफ कब वापस जा रहे हैं? लंदन में आप बैठे हैं, खबर मुझसे आप पूछ रहे हैं, आप भी मेरे सामने बैठे। हाँ तो मेरा ख्याल है अगर उन्होंने सियासत करनी है तो उनको वापस आना होगा, आना होगा। कितने और सियासतदान कुर्बानी का बकरा बनेंगे तो जमहूरियत मजबूत होगी? वो अलामा इकबाल ने क्या कहा है, अगर उस्मानियों पर कोह गम टूटा तो क्या गम है कि खूने सद हजार अंजुम से होती है शहर पैदा, शहर पैदा। सितारे टूटते रहते हैं, उससे क्या फर्क पड़ता है, नए भी नमूदार होते रहते हैं, नए भी नमूदार होते हैं, रोशनी और सूरज उसके बाद ही तुलू होता है, खूने सद हजार अंजुम से होती है शहर पैदा। नहीं बड़ा अच्छा नाम है माशाल्लाह, गोरख धंधा जो है, ये तो नुसरत फतेह अली खान ने बड़ी कवाली भी एक गाई है। तो आप पता नहीं आप गोरख धंधा जो है उसमें आप फंस जाते हैं या दूसरों को फंसा लेते हैं। मेरा मेरी आरजू है और दुआ है कि आप धंधा ना करें, गोरख धंधे में ही रहें। हे ना लगाऊं अलिफ पे जाऊं। कोशिश यही है कि अलिफ वाला धंधा। मेरी दुआएं आपके साथ हैं, आप नौजवान हैं, आपके अंदर बड़ा टैलेंट है, आपका बड़ा मुस्तकबिल है। थैंक यू। और जब भी मैं किसी नौजवान को देखता हूं तो मुझे अपनी जवानी याद आती है। सही। और फिर उसके लिए मैं वैसे ही दुआ करता हूं जैसे आपने लिए किया करता। बहुत शुक्रिया। हमें भी आप जैसे लोगों के सामने बैठ के ना सिर्फ अच्छा लगता है बल्कि हम सीखते हैं। यही वजह थी कि आपसे एक घंटे का वक्त लिया, आपको मैं बेहद मशकूर हूँ। बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच।